अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। लम्स के बाद एक और जगह पे प्रोग्राम हुआ है। सैयद तलत हुसैन ने यूनिवर्सिटी के तालिब इल्मों से जाके सवालात पूछे हैं और अपने प्रोग्राम का टाइटल रखा है नौजवानों का पाकिस्तान। अब वहां पर नौजवानों ने सवालात पूछे हैं, स्टूडेंट्स ने सवालात पूछे हैं। क्या सवालात पूछे हैं वो सारे के सारे मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं और फिर आप अंदाजा करना कि ये बच्चे जिन्होंने पहली दफा 2024 में वोट देना है और 2018 के बाद तकरीबन 2 करोड़ वोटर है जो कि नया रजिस्टर हुआ है, और ये बच्चे आज इनको जुबान लगी है। आज ये पूछ रहे हैं कि पिछले 76 साल में इस मुल्क के साथ क्या हुआ। आज ये पूछ रहे हैं कि अगर मुल्क के अंदर डील की बातें की जा रही हैं तो इलेक्शन करवाना ही क्यों है। आज ये बच्चे पूछ रहे हैं कि आखिर क्यों आज तक हमें बुनियादी हकूक नहीं मिले। मैं वन बाय वन आपके सामने सवालात रखने लगा हूं और फिर आप अंदाजा करें कि पाकिस्तान के नौजवान आज क्या सोचते हैं, और इससे आपने यह भी अंदाजा करना है कि ये जो नौजवान है ये वोट किसको देने के लिए जा रहे हैं। सबसे पहले नंबर पे एक स्टूडेंट ने सवाल पूछा कि अगर हुकूमत नवाज शरीफ को ही देनी है तो यह बताएं कि इलेक्शन का क्या फायदा इस मुल्क के अंदर, कि अगर पहले से डिसाइड है कि हुकूमत नवाज शरीफ की होगी तो फिर इलेक्शन क्यों करवाना है। यह सैयद तलत हुसैन से स्टूडेंट सवाल पूछ रहे हैं। अगला सवाल यह हुआ कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होने थे, अभी तक क्यों नहीं हुए। पाकिस्तान के आइन में क्लियर कट लिखा हुआ है कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होंगे, अभी तक इलेक्शन नहीं हुए। अगला सवाल यह है कि आखिर वो क्या वजह है कि 76 सालों में हमें पाकिस्तान के अंदर बुनियादी इंसानी हकूक नहीं मिले। उससे अगला सवाल यह था कि आखिर क्या वजह है कि पाकिस्तान की 60% यूथ मुल्क को छोड़कर रोजगार की तलाश में मुल्क से बाहर जाना चाहती है। अगला सवाल यह हुआ, सैयद तलत हुसैन से सवाल पूछा गया कि आपने आज यह प्रोग्राम किया है और मुख्तलिफ सियासी पार्टियों से बंदे आपने यहां पर बुलाए हैं, लेकिन पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी रिप्रेजेंटेटिव यहां पर मौजूद नहीं है। उससे अगला सवाल यह हुआ कि हमें कोई यह क्यों नहीं बताता कि जब आपने वोट देना है तो आपने लीडर्स के अंदर कौन कौन सी क्वालिटीज देखनी है। हमें यह कहा जाता है इसको वोट दे दें, हमारे बाप दादा इसको देते थे तो आप इसको दे दो। यह क्यों नहीं बताया जाता कि भाई जो एक लीडर होता है, जो कौम को उठाता है, जो कौम की गैरत का सौदा नहीं करता, जो कौम की इज्जत का सौदा नहीं करता, उसके अंदर ये क्वालिटीज होनी चाहिए। मिसाल के तौर पे वो झूठा ना हो, वो बददियानत ना हो, वो चोर ना हो, वो कौम के साथ आकर बात बात पे झूठ ना बोले। हमें ये सिफात एक लीडर की क्यों नहीं बताई जाती, ये सवाल पूछा गया। उसके बाद बड़ा जबरदस्त किस्म का सवाल हुआ। एक बच्चा आया स्टेज पे और उसने आके सबसे पूछा कि आप लोग मुझे बताएं आप में से कौन कौन मुल्क से बाहर जाना चाहता है ग्रेजुएशन के बाद। तो बहुत से स्टूडेंट्स ने हाथ खड़ा कर दिया कि हम मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं। तो उस बच्चे ने सैयद तलत हुसैन से पूछा कि जनाब मोहतरम बताएं ये बच्चे क्यों बाहर जाना चाहते हैं। और फिर उसने पूछा कि आपने यहां पे प्रोग्राम रखा है नौजवान का पाकिस्तान और आप चाहते हैं कि नौजवान पाकिस्तान के लिए कुछ करें। उसने कहा मुझे जवाब दें कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने पाकिस्तान के लिए क्या कुछ नहीं किया। हम अगर कुछ करेंगे तो हमारा क्या हाल होगा। अगर आपने डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की कदर नहीं की तो हमारी कदर किस तरीके से आप करेंगे। और एक बच्ची ने तो यहां तक भी कह दिया कि हम अगर कुछ करेंगे पाकिस्तान के लिए तो इस चीज की क्या गारंटी है कि हमें जो है वो सिक्योरिटी दी जाएगी, हमें कुछ किया नहीं जाएगा। आगे आ जाए जी। एक और बच्चे ने सवाल पूछा मीडिया से रिलेटेड। उन्होंने कहा जी किसी अदाकारा का अगर कुछ है तो वो मीडिया की जीनत बन जाता है। अगर किसी की शादी हो जाती है तो वो 2-2 3 दिन तक मीडिया की जीनत बनी रहती है, लेकिन वजीरिस्तान से, बलोचिस्तान से या पाकिस्तान के किसी और हिस्से से अगर कोई लापता हो जाता और पता नहीं चलता कि बंदा कहां पे है, इन चीजों को मीडिया के ऊपर क्यों हाईलाइट नहीं किया जाता जिस तरीके से दूसरी चीजों को हाईलाइट किया जाता है। उसके बाद आ जाए जी। और एक और बच्चे ने सवाल पूछा कि जिस मुल्क के अंदर हुकूमत में अनपढ़ लोग साइंस और टेक्नोलॉजी के वजीर होंगे, क्या ऐसा मुल्क तरक्की कर सकता है कि जिस बंदे को साइंस और टेक्नोलॉजी का वजीर लगा दिया वो खुद अनपढ़ है, उसे साइंस और टेक्नोलॉजी का कुछ पता ही नहीं है, तो वो मुल्क किस तरीके से तरक्की करेगा। एक और बच्चे ने सवाल पूछा कि जो हमारे सहाफी हैं ये बैठते हैं और बैठकर कहते हैं जी ताकतवर लोग, इक्तदार वाले लोग, एस्टेब्लिशमेंट का लफ्ज यूज करते हैं। उन्होंने कहा जी आज तक आप लोग असल लोगों का नाम क्यों नहीं ले सके, यह सवाल भी पूछा गया। फिर एक और बच्ची ने कहा कि इस मुल्क के अंदर ऐसा निजाम है कि नौकरी आती हैं,
ہم ٹیسٹ دیتے ہیں, ٹیسٹ کو پاس کر لیتے ہیں, پاس کرنے کے بعد انٹرویو ہوتا ہے, ہم انٹرویو کے اندر بھی اپیئر ہوتے ہیں, لیکن آخری مرحلے میں جہاں پہ کینڈیڈیٹ کو سلیکٹ کیا جاتا ہے کہ اس کو نوکری دینی ہے, وہاں پہ آ کے سفارش چل جاتی ہے. تو یہ ملک کے اندر کب تک چلتا رہے گا؟ اس کے علاوہ ایک اور اسٹوڈنٹ نے سوال پوچھا کہ اس سال کیا گارنٹی ہے, اگلے سال 2024 میں کیا گارنٹی ہے کہ ملک کے اندر جو الیکشن ہے وہ صاف اور شفاف ہوں گے؟ اور پھر ایک اور بچے نے سوال پوچھا کہ میڈیا کے اوپر وہ لوگ, وہ اینکر حضرات جو ان لوگوں کا انٹرویو کرتے ہیں جن کو پولیس اٹھا کر لے جاتی ہے, گرفتار کر لیتی ہے, یا وہ لوگ جو اغوا ہو جاتے ہیں, وہ آتے ہیں اور انٹرویو دیتے ہیں اور آپ لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے, پھر بھی آپ لوگ ان کا انٹرویو کرتے ہیں اور ایسا ظاہر کرتے ہیں کہ آپ کو کچھ نہیں پتا, تو کیا اس چیز سے آپ لوگوں کی جو کریڈیبلٹی ہے اس کو فرق نہیں پڑتا؟ یہ وہ سارے کے سارے سوالات ہیں جو نوجوان کا پاکستان پروگرام کے اندر طلعت حسین سے لوگوں نے کیے ہیں. باقی جو پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے, احسن اقبال صاحب بیٹھے ہوئے تھے, جماعت اسلامی کا ایک بندہ بیٹھا ہوا تھا, باقی لوگ بھی بیٹھے ہوئے تھے, ان سے بچوں نے یہ سوالات کی ہیں. اور ان سوالات سے آپ اندازہ لگا دیں کہ یہ زبان بچوں کو کس نے دیا, یہ الفاظ کس کے ہیں؟ یہ ایک ہی بندے کے الفاظ ہیں اور اس کا نام ہے عمران خان. آگے آ جائیں. اقرار الحسن سید نے ایک ٹویٹ کیا, انہوں نے کہا جی طلعت حسین صاحب کے پروگرام کا ایک پرومو ابھی نظر سے گزرا جس میں پاکستان کے نوجوان اپنے سیاسی نظریات اور آئینی حقوق کی بات کر رہے ہیں. آپ گفتگو کے متن سے اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن ریڑی بان ہو یا یونیورسٹی کے طلبہ ہوں یا مزدور ہوں یا کارخانے کے مزدور ہوں, اس قوم کو بولنا عمران خان نے سکھایا ہے. اب دیکھیں, عمران خان کی جگہ اگر نواز شریف صاحب ہوتے, عمران خان کی جگہ پہ تھوڑی دیر کے لیے سوائپ کر لیں دونوں کو, عمران خان کو نواز شریف کی جگہ پہ لے جائیں اور نواز شریف کو عمران خان کی جگہ پہ لے آئیں, تو نواز شریف صاحب یہ کہہ سکتے تھے کہ کرپشن بڑی بری چیز ہے. لیکن اب اگر ہم دیکھیں اس وقت جو ریئل سچویشن ہے کہ نواز شریف صاحب کو عدالتوں نے تو بری کر دیا ماشاءاللہ, اور نواز شریف صاحب پورا خاندان کہہ رہا ہے کہ یہ اللہ کی رحمت ہوئی ہے ہمارے اوپر, لیکن ابھی بھی وہ کسی نے ٹی وی کے اوپر سوال کیا کہ ابھی بھی سیاسی طور پر یہ سوال موجود ہے. شہزاد اقبال نے, جیو کے جو اینکر ہے, انہوں نے کہا کہ ابھی بھی سیاسی طور پر یہ سوال موجود ہے, نواز شریف بے شک بری ہو گئے ہیں لیکن ابھی بھی یہ سوال موجود ہے کہ ایون فیلڈ کس طریقے سے خریدا گیا, ٹرانزیکشنز کہاں پہ ہیں, منی ٹریل کہاں پہ ہے. یہ سوال کے جواب کوئی نہیں دے سکا اور عدالتوں کو مطمئن بھی نہیں کیا جا سکا. وہ علیحدہ بات ہے, نیب نے کہا جی کوئی تعلق ہی ثابت نہیں ہوا میاں نواز شریف صاحب کا اور ایون فیلڈ کا, لہٰذا ان کو بری کر دیا جائے. وہ ویسے ابھی دیکھیں گے آپ کہ میاں نواز شریف صاحب کی حکومت آتی ہے یا نہیں آتی, ان کے خاندان میں سے کوئی بھی لندن جائے گا, جا کے ٹھہرے گا وہیں پہ, لیکن منی ٹریل آج تک نہیں دے سکے. بہرحال یہ جو بچوں کے ساتھ پروگرام ہوا, ایک تو بڑی اچھی بات ہے پروگرام کیا, اور یونیورسٹیز میں جائیں. اور مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں, اگر پاکستان کا بھلا کرنا چاہتے ہیں آپ لوگ میڈیا والے, تو آپ پروگرام ایسے کریں کہ 4 بڑی پارٹیوں کے سربراہوں کو بچوں کے سامنے بٹھا دیں. آپ نواز شریف کو بٹھا دیں, آصف علی زرداری یا بلاول بھٹو میں سے ایک کو بٹھا دیں, مولانا فضل الرحمان کو بٹھا دیں, عمران خان کو بٹھا دیں. عمران خان چلو جیل میں ہے تو ان کی پارٹی میں سے کسی اور بندے کو بٹھا دیں, اور نوجوانوں کو کہیں کہ ان سے سوالات کریں اور ایگری کریں. نوجوانوں کو وہ لوگ تسلی دلوائیں کہ جی ہم جو کہہ رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. پھر دیکھتے ہیں کہ نوجوانوں کے سوالات کا جواب کون دے سکتا ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد, پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے پائندہ باد.